अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं, लेकिन एक बड़ी खुशगवार हैरत हुई। बड़ी खुशगवार हैरत हुई पाकिस्तान के अंदर। जब सब लोग जागे तो बड़े हैरान थे, क्योंकि ये महसूस किया जा रहा था कि पार्टी तितर बितर कर दी गई है, तहरीक इंसाफ के ऊपर कलाड़ियां चला दी गई हैं, बिल्कुल बांध कर तहरीक इंसाफ को चीर कर रख दिया गया है। लोग मायूस हो जाएंगे, चीजें खत्म हो जाएंगी, लोग घरों के अंदर दुबक कर रह जाएंगे। हैरान कुन तौर पर लोग फिर बाहर निकले हैं, मैसिव तादाद में निकले हैं। हैरान कुन तौर पर जो सर्वेज हुए हैं, उन सर्वेज के मुताबिक इमरान खान की मकबूलियत में मजीद 5% का इजाफा हुआ है। हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान में लोगों को जो तहरीक इंसाफ को सिंबल्स दिए गए हैं, उन सिंबल्स के साथ उन्होंने मुख्तलिफ चीजें जोड़कर बना ली हैं। हैरान कुन तौर पर लोग कह रहे हैं कि अवाम के अंदर पहुंचे। लेकिन उससे पहले ये आपके सामने डिटेल्स रखते हैं, कुछ वीडियोस भी आपको दिखाएंगे जो कल जो कराची में हुआ है। लेकिन उससे पहले आज एक सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी तहरीक इंसाफ की लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। लेकिन मैंने सुबह 8 बजे से टेलीविजन लगाया हुआ है, टीवी लगाया हुआ है, टीवी पर कोई लाइव ट्रांसमिशन नहीं आई, कोई लाइव जज बैठे हुए नजर नहीं आए, कोई लाइव समाअत पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन नहीं दिखाता रहा। तो तस्वीर क्यों नहीं सामने आई? आज जो फैसला देने वाले थे, आज जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ है, उसकी लाइव समाअत क्यों नहीं आई? मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग आज शायद टीवी के ऊपर शक्ल दिखाने के काबिल नहीं थे। बहुत सारे लोग आज शायद टीवी के ऊपर इस काबिल नहीं रहे थे कि लोगों को या अवाम को अपना मुंह दिखा सकें, या फिर शायद इतनी हिम्मत नहीं थी कि अवाम को फेस कर सके, या शायद इतनी जुर्रत नहीं थी कि अपने एक्सप्रेशंस लोगों के सामने जाहिर कर सके। हालात ये हैं कि जनाब जो टीवी के ऊपर ड्रामा लगता था, आज नहीं लगा। आज टीवी के ऊपर कोई भी नजर नहीं आया। आज टीवी के ऊपर कोई लाइव समाअत, लाइव प्रोसीडिंग्स, ये मामला वो मामला नहीं नजर आया। आज किसी भी शक्ल, किसी का चेहरा टेलीविजन के ऊपर नजर नहीं आया। तहरीक इंसाफ का लेवल प्लेइंग फील्ड का मामला था, वो आपके सामने रख देते हैं। लतीफ खोसा साहब ने आज बाकायदा से एक बड़ी जबरदस्त उन्होंने तगड़े रिमार्क्स दिए हैं। बल्कि खोसा की भी बर्दाश्त की हद हो गई है, लतीफ खोसा की भी बर्दाश्त की हद हो गई है। और आज तो उसने सुप्रीम कोर्ट में क्लियर कह दिया कि जनाब हम जा रहे हैं। हम जनाब काजी साहब, अल्लाह हाफिज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत इंसाफ किया हमारे साथ, तगड़ा इंसाफ किया है आपने। ऐसा इंसाफ किया है कि ना सिर्फ तहरीक इंसाफ बल्कि पूरी पाकिस्तान की तारीख इस इंसाफ को भूलेगी नहीं। थैंक यू सो मच सर। हम आपसे फिर कभी मिलेंगे, लेकिन फिलहाल हमें जाने दें। हम अपनी लेवल प्लेइंग की दरखास्त हम वापस ले रहे हैं। जब आपने हमसे प्लेइंग फील्ड ही ले ली है, जब आपने हमसे पिच ही ले ली है, जब पिच से ही निकाल लिया, मैदान से ही निकाल दिया है, तो फिर हम लेवल प्लेइंग फील्ड का क्या शिकवा करें? तो जो डिस्कशन हुई है वो आपके सामने रख देते हैं। जो आर्गुमेंट हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई लेवल प्लेइंग फील्ड के केस की समाअत हुई। तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से दरखास्त वापस ले ली। जमहूरियत और अवाम की बका के लिए अवाम की अदालत जाना चाहते हैं। खोसा साहब ने कहा, शुक्रिया काजी साहब, हम अवाम की अदालत में जाना चाहते हैं। आपकी अदालत ने बहुत इंसाफ कर दिया है। पाकिस्तानी अवाम की जो अदालत है वो इंसाफ करेगी। आपकी बहुत मेहरबानी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ बहुत बहुत बड़ा इंसाफ कर दिया है। लतीफ खोसा एडवोकेट ने कहा कि मुझे हिदायत मिली है कि दरखास्त वापस ले ली जाए। यानी खान ने बड़ी क्लियर हिदायत कर दी है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट में जाएं, लेवल प्लेइंग फील्ड की दरखास्तें वापस ले लें। अब कल जब जो शेर अफजल मरवत ने जो कराची के अंदर गुफ्तगू की है, बातचीत की है, शेर अफजल मरवत ने कहा कि जो मायूस हो गया है वो हम में से नहीं है। जो मायूस हो गया है बुज़दिल है, और बुज़दिल हम में से नहीं है। और वहां पर शेर अफजल मरवत ने यह भी कहा कि मैं खुदा की कसम उठाकर कहता हूं, ये हमें बेशक 2000 टुकड़ों में बांट दें, ये हमारे जिस्मों को अलग अलग कर दें, हम फिर भी जीतेंगे, हम फिर भी इनके पीछे जाएंगे। लेकिन जो मायूस हुआ है, जो परेशान हुआ है, हम में से नहीं है। चूंकि टिल द लास्ट बॉल, आखिरी बॉल तक, आखिरी टाइम तक, आखिरी दिन तक फाइट करने का वादा हुआ था। यानी खान के साथ लोगों ने एक ही याद किया था ना कि आखिरी टाइम तक लड़ेंगे, आखिरी बॉल तक लड़ेंगे, आखिरी दम तक लड़ेंगे, आखिरी सांस तक लड़ेंगे। वो तो डटा हुआ है, वो तो अदालत जेल के अंदर डटा हुआ। वो कहते दरखास्त वापस ले लें, कहते हैं कि अवाम की अदालत में जाएंगे, अवाम फैसला करेगी, ये अब अवाम डिसाइड करेगी कि मामला किस तरफ जाएंगे, लिहाजा हम दरखास्त वापस ले रहे हैं। खोसा साहब ने कहा कि मुझे हिदायत मिली है कि दरखास्तें वापस ले ली जाएं। आप केस चलाना चाहते हैं या नहीं? चीफ जस्टिस पाकिस्तान, यानी अब भी वो पूछ रहे केस चलाना चाहते हैं या नहीं चलाना चाहते। नहीं चलाएं तो सर बेहतर है, आपने जो केस चलाया है उसका बहुत बहुत शुक्रिया। इस पर खोसा साहब ने कहा कि हम 25 करोड़ अवाम की अदालत में जाना चाहते हैं, हम केस मजीद नहीं चलाना चाहते। हम आपके शफाफ इंतखाबात और लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए आए थे, आपने हमारी फील्ड ही हमसे छीन ली है। आपके फैसले से हमारी 230 नशिस्तें छीन ली गई हैं, हमारी पार्टी का शिराजा बिखर गया है, हमारी पार्टी के टुकड़े हो गए, टोटे हो गए, तबाही फिर गई है। आपको इसके ऊपर किसी को डूंगा, किसी को ग्लास, किसी को जूता, किसी को छतरी और किसी को चारपाई दी गई है। हमारा फैसला इसके ऊपर काजी फैसल साहब ने कहा, हमारा फैसला मानना है तो माने, नहीं मानना तो ना माने, आपकी मर्जी है। इस पर लतीफ खोसा साहब ने कहा कि हम अब क्या तवक्को करें,
کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ ملے گی جب فیلڈ ہی چھین لی ہے. آپ نے عدالتی فیصلہ تسلیم کرنا ہے کریں, نہیں کرنا تو نہ کریں. آپ نے تو پی ٹی آئی کی فیلڈ ہی چھین لی ہے. کھوسا صاحب نے کہا تحریک انصاف کا شیرازہ ہی بکھر گیا ہے. الیکشن کمیشن صرف انتخابی نشان واپس لے سکتا ہے, لیکن اس نے تو پارٹی کے ہر بندے کو الگ الگ نشان دے دیا ہے, اور دس از ہاؤ انہوں نے اپنے سارے معاملات کو ختم کیا ہے. تحریک انصاف نے اپنی لیول پلینگ فیلڈ والی جو درخواست ہے وہ وہاں سے واپس لی. درخواست لینے کے بعد کھوسا صاحب نے سلوٹ مارا, شکریہ ادا کیا چیف جسٹس صاحب سے, اور انہوں نے کہا ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے. تو بات بڑی کلیئر ہے کہ قاضی صاحب نے جو انصاف کیا ہے وہ انصاف کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ عوام تو خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, لیکن قاضی صاحب آج لائیو نہیں دکھے. قاضی صاحب کی آج کی لائیو سپریم کورٹ کی ٹرانسمیشن نہیں آئی. آج چہرہ سب کے چہرے, معزز ججز کے چہرے نہیں دکھے. آج سپریم کورٹ کے اندر کے جو ایکسپریشنز ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آئے. آج کسی کا چہرہ نہیں دکھا, آج کسی کے ریمارکس نہیں نظر آئے, آج کوئی کھنس نہیں دکھی, آج کوئی لوگوں کا بلڈ پریشر اوپر نیچے نہیں کیا گیا, آج کوئی مذاق اور تمسخر نہیں اڑایا گیا, بلکہ آج اسی چیز پہ اکتفا کیا گیا کہ فیصلہ ماننا ہے تو مانے, نہیں ماننا ہے تو نہ مانے. اللہ حافظ, ٹاٹا, بائے بائے. چلیں آج یہ آسانی ہوگی ہے معزز چیف جسٹس, آنریبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے کہ گھر میں جائیں گے تو بیگم کم از کم یہ شکوہ نہیں کریں گے قاضی صاحب آپ ٹھیک نہیں بیٹھے تھے, قاضی صاحب آپ ٹھیک نہیں لگ رہے تھے, قاضی صاحب آپ کو ایسے بیٹھنا چاہیے تھا, قاضی صاحب آپ کو ویسے بیٹھنا چاہیے تھا. تو چلیں یہ اچھا ہوا کہ قاضی صاحب نے آج خود کو بھی نہیں دکھایا, اور آج گھر میں جائیں گے تو بیگم بھی انہیں کہیں گے کہ کوئی مسئلہ نہیں قاضی صاحب, اٹس اوکے, آج آپ نے ٹھیک ہے, یعنی آپ ٹھیک بیٹھے ہوئے تھے, یعنی آج نظر ہی نہیں آئی تو ٹھیک ہی بیٹھے ہوں گے, لہٰذا کوئی مسئلہ نہیں. ساتھ ساتھ ایک اور بڑی چیز ہوئی ہے. ایک تو آپ کو ویڈیوز دکھاتے ہیں کراچی میں کل جو لوگ نکلے, ابھی ایک بہت ہی چارج کراؤڈ ہے, بہت ہی چارج کراؤڈ ہے جو کراچی کے اندر نکلا ہے, اور یہ میسو تعداد میں نکلا ہے, میسو تعداد میں. یعنی ایک مایوسی پھیل جاتی ہے لیکن اس کے باوجود لوگ نکلے, میسو تعداد میں نکلے. اس کے بعد مروج آج حیدرآباد جا رہے ہیں, وہاں پر بھی بات چیت کریں گے. پورے پاکستان میں اب ماحول بننا شروع ہو گیا ہے. تحریک انصاف ری گروپ کر رہی ہے, مکمل طور پر ری گروپ کر رہی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے نوجوان نکلیں گے, ہمارا وائبرنٹ سوشل میڈیا نکلے گا. یعنی سوشل میڈیا کی کاندھوں کے اوپر ہماری ذمہ داری عائد ہوتی ہے. سوشل میڈیا نے اب ڈبل کام کرنا ہے, نہ صرف تمام تر کینڈیڈیٹس کو واضح کرنا ہے, بلکہ جب کینڈیڈیٹ جیت جائیں گے, آزاد حیثیت میں جیت جائیں گے, ظاہر ولنریبل ہو جائیں گے. یعنی جیتنے کے بعد تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ مزید ولنریبل ہو جائے گا, اٹھایا جا سکتا ہے, مارا جا سکتا ہے, لالچ دی جا سکتی ہے, پریشرائز کیا جا سکتا ہے, گھر کی خواتین کو لے کر بلیک میل کیا جا سکتا ہے. لہٰذا جب وہ جیت جائے گا اس کے بعد زیادہ ولنریبل ہو جائے گا. لہٰذا اس کے بعد بھی اسے محفوظ کرنا ہے, اس کے بعد بھی اسے پروٹیکٹ کرنا ہے, اس کے بعد بھی اس کی جان, عزت اور مال کی حفاظت کرنی ہے, اس کے بعد بھی اسے محفوظ کر کے تحریک انصاف کی امبریلا کے نیچے دوبارہ سے لے کر آنا ہے. لیکن سوشل میڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے ذمہ داری لے لی ہے. میں دیکھ رہا تھا مختلف جگہوں سے ویڈیوز آئی ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں کہ جنہیں جوتے کا نشان ملا نا, انتخابی نشان, وہ کہہ رہے ہیں میں نے اس نظام کو جوتے کے نیچے روندنا ہے, میں نے ان سب کو اسی جوتے کے نیچے روندنا ہے, یہی جوتے کی خاک میں نے انہیں چھنوانی ہے. اور وہ پراؤڈلی اس جوتے کے نشان کو لے کر جا رہے ہیں کہ ہم عوام میں جا کر کہیں گے کہ جناب یہ تمہارا جوتا ہے, اور تم نے اس جوتے کے نیچے اپنی ان ساری زیادتیاں جو تمہارے حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا, جو ظلم کیا گیا ہے, اس جوتے کے نیچے تم نے روندنا ہے. جسے چارپائی دی گئی ہے اس نے چارپائی کو سجا دیا ہے, وہ کہتا ہے اسی چارپائی کے اوپر اس نظام کا جنازہ لے کر جائیں گے, اسی چارپائی کے اوپر اس نظام کا جنازہ نکلے گا, اور دھوم سے نکلے گا, اور دھوم سے جنازہ ہر گلی سے ہوتا ہوا جائے گا. جسے کٹورا دیا گیا وہ کہا خون پیئیں گے اسی کٹورے میں. یہ ہو نہیں سکتا کہ اب کٹورے, بکریاں, بھیڑیں, یہ ساری چیزیں دے کر آپ لوگوں کا, عوام کا مرال ڈاؤن کر دیں. اور اہم ترین بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر نئی کھیپ شامل ہوئی ہے, نوجوان شامل ہوئے ہیں, نوجوان ووٹر بھی آیا ہے, نوجوان کینڈیڈیٹ بھی آیا ہے, نوجوان سوشل میڈیا بھی آیا ہے. لہٰذا اب نوجوانوں نے خود ذمہ داری لی ہوئی ہے کہ ہم گھروں میں جائیں گے. جس بزرگ خاتون کو نہیں پتا, ہم ٹکورا لے کر اس کے گھر میں جائیں گے کہ یہ ٹکورے پر ووٹ دینے ہیں. جس نوجوان خاتون کو نشان کا نہیں پتا, بکری لے کر اس کے گھر میں جائیں گے کہ یہ بکری ہے, اس بکری کے اوپر نشان لگانا ہے. تحریک انصاف ری گروپ کر گئی ہے, عوام ری گروپ کر گئی ہے, اور عوام یہ کہہ رہی ہے کہ خان کو اس دفعہ ہم بتائیں گے کہ جب تو باہر تھا تو لڑ گیا تھا, اندر تھا تو لڑ گیا تھا. اب اس دفعہ عوام کی ذمہ داری ہے کہ عوام اپنے طور پر لڑے گی اور معاملات کو آگے لے کر جائے گی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.